नसीम उद्दीन के बीए के तालिब इल्म हैं, वो कार के हकदार मुसलसल दूसरे दोस्तों को शिकस्त देते हुए चले आ रहे हैं और आज का मुकाबला आज के विनर से है हाफिज नसीम उद्दीन। ख़वातीन व हज़रात, हाफिज नसीम उद्दीन के पिछले प्रोग्राम के विनर शहबाज अहमद आज के प्रोग्राम के विनर, और एक जो तरीक़ेकार तय था उसके तहत हाफिज नसीम को आज मुकाबले के दौरान 4 नंबरों की बरतरी हासिल है, इसलिए कि ये मुसलसल 3 प्रोग्रामों के मास्टरमाइंड चले आ रहे हैं। गोया अगर टाई का मसला हुआ तो हाफिज से मैं 15 सवाल पूछूंगा, 16 सवाल पूछूंगा और आपसे 10 सवाल पूछूंगा जी। आपको चलिए हक दिया, ये 3 लिफाफे पड़े हैं, इनमें से कोई एक लिफाफा मुझे चुन दें कि जो मैं आपसे सवाल पूछ लूं। आप दोनों मेहमान इस वक्त बने हुए हैं लाइफ बॉय बनाने वालों के। दुनिया की सबसे बड़ी झील जो समंदर भी है उसका नाम बता दें। कैस्पियन। दुनिया की 5 बुलंद तरीन पहाड़ी चोटियों के नाम बता दीजिए। माउंट एवरेस्ट, केटुई चोटी, हिमालय, कोहे कराक्रम और नंगा पर्वत। मेरे दोस्त, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का मज़ार मुबारक कहाँ है? अबवा के मकाम पर। मदीना और मक्का के दरमियान अबवा के मकाम पर। दुनिया इस्लाम का सबसे पहला साइंसदान कौन था? इब्ने रश्द। खालिद बिन यजीद दुनिया इस्लाम का पहला साइंसदान गिना गया। एक गलती हो गई। यह बताएं कि गारे हरा मक्का से कितने मील दूर है? 3 मील। मुद्दत हुई जापानी शहंशाह कोटोकू ने जापान के लिए निप्पॉन का नाम इख्तियार किया था, बताइए इसके क्या माना है? निप्पॉन एक बम है। नहीं मेरे भाई, तुलुए आफ्ताब की सरजमीन। गलती हो गई जी। सवाल यह है कि सूद किस सन हिजरी में हराम हुआ? शाबाश। 2 हिजरी में। सूद सन 9 हिजरी में हराम हुआ। गलती हो गई। कितनी गलतियां? आपसे 3 गलतियां हो चुकी हैं। आप बता सकेंगे कि जॉन ऑफ आर्क के शौहर का क्या नाम था? यह फ्रांस की जो हेरोइन थी जॉन ऑफ आर्क, उसके शौहर का नाम। वक्त हुआ। इस खातून ने शादी ही नहीं की थी। मेरा आपसे सवाल है कि मोनालिसा की जो पेंटिंग है आजकल किस शहर में है? पेरिस में। पेरिस। मेरे दोस्त, उर्दू जुबान के उन मशहूर नॉवेल निगार का नाम, कलमी नाम बता दीजिए जिनका असली नाम असरार अहमद। क्या नाम? इब्ने सफी। इब्ने सफी। मेरे दोस्त, आपसे 10 सवाल पूछे गए, आपने 6 के जवाब दुरुस्त दिए और 4 गलतियां आपसे हुई जी। हाफिज साहब, आपके सामने ये 2 पड़े हैं जी लिफाफे, कोई एक उठा दीजिए। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह करते हैं कि चांद की कशिश जमीन की कशिश से कितनी कम है? 9 गुना। आपने कहा 9 गुना, हालांकि चांद की कशिश जमीन से 6 गुना कम है। एक गलती हो गई। हिम्मत से, रिक्शा किस मुल्क की इजाद है? शाबाश। बर्तानिया तो नहीं, जर्मनी। रिक्शा जापान की इजाद है। गलती हो गई जी। नेपाल के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? वहां रेलवे स्टेशन है ही नहीं। नेपाल में रेलवे का निजाम नहीं है। शाबाश। हिम्मत से, पाकिस्तान में सबसे बड़ा रेलवे वर्कशॉप कहां है? मोगलपुरा, लाहौर।
اسلام کے سب سے کم سن سپہ سالار کا نام بتا دیں. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تیسرے اور چھٹے کلموں کے نام بتا دیجئے. تیسرا تمجید اور چھٹا جو ہے ردی کو چھٹا ردی کفر. میرے دوست آپ ان خاتون کا نام بتا سکتے ہیں جنہیں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ یہ میری ماں ہے؟ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ. ذرا گرم جوشی نہیں پیدا ہو رہی جی. یہ بتائیں کہ کنین کس درخت کی چھال سے حاصل ہوتی ہے؟ یہ جو ملیریا میں کام آتی نا، سنکونا. غلطی ہو گئی جی. میرے دوست نشان حیدر غازی کو اس کی زندگی میں دیا جاتا ہے یا بعد از شہادت؟ پاکستان میں تو اب تک جتنوں کو بھی دیا گیا ہے بعد از مرگ دیا گیا ہے. بعد از شہادت. جواب درست ہے صاحب. یہ بتائیں گے کہ گنے کی پیداوار میں پوری دنیا میں ہمارا کون سا نمبر ہے؟ تیسرا. دوسرا. گنے کی پیداوار میں ہمارا چھٹا. چوتھا نمبر ہے. اور اس کو میں آدھا جواب درست مانوں گا. کتنی غلطیاں ہوگی؟ 6 کے جواب آپ نے دیے ہیں جی اور 6 کے جواب انہوں نے دیے. آپ کو جو مارجن ہے کہ آپ سے میں چونکہ آپ وہ لائسنس آپ کے پاس ہے 5 سوالوں کا، میں آپ سے 5 سوال مزید پوچھوں گا. اگر آپ نے ان میں سے ایک بھی جواب درست دے دیا تو آپ جیت جائیں گے. دنیا کا قدیم ترین ترانہ کس ملک کا سمجھا جاتا ہے؟ یہ کیمی گویو ہے جو یہ ڈنمارک کا ہے. جاپان کا ترانہ دنیا کا قدیم ترین ترانہ سمجھا جاتا ہے. میرے دوست استلام سے کیا مراد ہے؟ یہ حجر اسود کو بوسہ دینا. یہ حجر اسود کو چومنا. آپ 7 سوالوں کے جواب درست دے چکے. آج کے ونر پھر آپ ہیں اور لائف بوائے بنانے والوں کی کار کے ابھی تک ماسٹر مائنڈ یہی ہے. خواتین و حضرات، شہباز احمد آج نمبر 2 رہے اور حافظ نسیم الدین اب چوتھے مقابلے میں بھی کامیاب ہوئے. لائف بوائے بنانے والوں کی طرف سے آج کے نمبر 2 کو 1000 روپے کے پرائز بانڈ اور یہ کم کا انعام ہے، میٹرو کا، سپارکل کا اور کوٹی کا، اور یہی انعامات آپ کے لیے. اور حافظ صاحب آپ ہمارے اگلے پروگرام میں پھر تشریف لائیں گے. خواتین و حضرات اب اجازت چاہتے ہیں.